بسم الله الرحمن الرحيم. رحم الله من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الأبتعي سيدنا ومولانا ومقتدانا وهادينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. سلام على آل طه وياسين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، قد قال الله الحكيم في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صلوات الله اللهم صل على محمد. عزیزان محترم، ایام ماہ مبارک رمضان نہایت ہی بابرکت ایام ہیں، بے شک جس کے شب و روز عبادتوں کے لیے، ریاضتوں کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے اور اپنے نفس کی اصلاح کے لیے بہترین ایام ہیں، بہترین مواقع ہیں. ضیافت الہی کا مہینہ ہے، تقرب پروردگار کا زمانہ ہے، جس کی راتیں بخششوں کی راتیں ہیں کہ جس میں سونا بھی عبادت، جس میں انسان کی ایک ایک سانس تسبیح و تحلیل کے برابر ہے. پروردگار عالم کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ایک مرتبہ پھر یہ توفیق مرحمت فرمائی کہ ایک ماہ رمضان ہمیں پھر نصیب ہوا ہے. انسان اپنی اصلاح کرنا چاہے تو اسے کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. آج سب سے بڑا مرحلہ اور سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم سماج اور معاشرے کی اصلاح کس طریقے سے کریں. قرآن مجید نے سب سے پہلے ہی مرحلے میں اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ معاشرہ، یہ سماج، یہ سوسائٹی، یہ اجتماع انہی اکائیوں کا نام ہے کہ جس میں ہر فرد اپنی جگہ اس کی ایک اکائی ہے. لہذا ہر انسان اگر اپنی اصلاح کر لے تو معاشرے کی اصلاح خود بخود ہو جائے گی. آج پوری دنیا میں ظلم و فساد کا بازار گرم ہے، موت کا بازار گرم ہے،
चारों तरफ हर आन हमें मौत की खबरें मिल रही हैं। कम से कम ऐसे मौके पर तो इंसान को होश आ जाना चाहिए कि जब कोई दिन और रात का कोई हिस्सा ऐसा नहीं गुजरता है कि जब हमारे कानों में ये खबरें न पहुंचती हों और हम मुतवज्जे न होते हों। ये वबाई मर्ज जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, लाशों के अंबार लगे हुए हैं और हर इंसान अपने मौके पर डरा हुआ है, खौफजदा है और हर इंसान इस इंतज़ार में है और इस धड़का लगा हुआ है कि मुमकिन है कि ये मुसीबत हमारी तरफ भी आ जाए। तो ये बेहतरीन मौका है कि इंसान अपने परवरदगार को याद करे और अपनी इस्लाह करे। कुरान मजीद में इस आयत करीमा में कि जो सूरह सजदा की आयत है कि जिसमें ये इरशाद हो रहा है, वजअलना मिनहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना, कि हमने लोगों में से कुछ को इमाम बनाया है कि जिनकी शान ये है कि वो हमारे हुक्म से लोगों की हिदायत करते हैं, उनकी रहनुमाई करते हैं। लम्मा सबरू, कि जब वो मकामे सब्र के ऊपर गामजन हों, फायज हों। वकानू बे आयात ना यूखिनून, और हमारी आयात के ऊपर पूरा पूरा यकीन रखते हैं। देखिए, इमामत के सिलसिले में चूँकि अय्याम शहादत अमीर कायनात हज़रत अमीर अल्मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं, लिहाजा इसी मुनासिबत को मद्देनज़र रखते हुए इस आयत का इंतखाब किया है कि परवरदगार आलम का ये करम है, उसका ये एहसान है कि उसने इसी फर्द बशरी के पैकर में और इसी शक्लो शमाइल में उसने ऐसी हस्तियों को हमारे सामने भेजा है कि जो हिदायत का काम अंजाम दें, जिन्हें इस्मत के मंजिल पर फायज़ किया है, मासूम बनाया है। मकाम सब्र के ऊपर वो फायज़ हैं, उनके वजूद में इतनी ताकत और इतनी गुंजाइश है कि बड़ी से बड़ी मुसीबतों के ऊपर सब्र करते हैं और दामन सब्र हाथ से छूटता नहीं है। तो सबसे पहला मरहला ये है कि मकाम यकीन सब मकाम सब्र के ऊपर, लम्मा सबरू, कि जब सब्र के मंजिल पर फायज़ हों। और अगर हम सब्र को समझना चाहें तो आज के इस माहौल ज़माने में बेहतरीन तरीके से हम सब्र को समझ सकते हैं। हर दिन हमारे पास खबरें आ रही हैं कि फला साहब दुनिया से गुजर गए, फला मोहतरमा का इंतकाल हो गया, हमारा फला अजीज़ दुनिया से गुजर चुका है, उसकी मौत वाक़ हो गई है। लिहाजा आजकल सोशल मीडिया के ऊपर, व्हाट्सएप के रूप के ऊपर, टेलीफोन के ऊपर हर एक से हम पुरसा देते हैं, ताज़ियत पेश करते हैं और एक जुमला कहते हैं कि इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप सब्र कीजिए। एक सब्र की तलकीन ये है कि हम जब किसी के बारे में कोई मौत की खबर या मुसीबत की खबर सुनते हैं तो कहते हैं सब्र कीजिए। यहाँ पर इंसाफ करे अगर इंसान, तो हमारा अगर कोई अजीज़ दुनिया से गुजर गया तो अब हमारे पास इतनी ताकत तो नहीं है कि हम उसे मौत के पंजे से छुड़ा सकें और वापस ला सकें। बारगाह परवरदगार से हम उसे वापस ले आएं, उसके जिस्म में दोबारा रूह फूंक दें, ये हमारे बस की बात नहीं है। जब हम उसे वापस नहीं ला सकते हैं और हम मजबूर हैं कि उसे ज़मीन की गहराइयों में दफन कर दें, तो फिर यहाँ पर सब्र के मानी क्या है? क्यों हम कहते हैं कि आप सब्र करें? ऐसे मौके पर अगर हम सब्र नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? यानी एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन आंसू बहाने के बाद हमें बहरहाल चुप हो जाना है, इसलिए कि हमारा कोई बस चलने वाला नहीं है। हम मौत के पंजे से अपने अजीज को वापस नहीं ला सकते हैं, दोबारा उसे जिंदा नहीं कर सकते हैं, ये हमारी मजबूरी है। ऐसे मौके पर जब ये कहा जाता है आप सब्र कीजिए, तो ये वो सब्र है कि जो एक मजबूरी का नाम है। नहीं, मैं जुमला बदल के कह दूं कि हमने अपनी मजबूरी का नाम सब्र रख लिया है। क्यों? इसलिए कि हमारा यहाँ पर कोई बस नहीं चलता है। इमामत के लिए जिस सब्र की शर्त करार दी गई है, जो सब्र रखा है परवरदगार आलम ने, वो सब्र वो है कि जहां पर इंसान को पूरा अख्तियार हो
اختیار ہونے کے باوجود بھی بارگاہ پروردگار میں جب اس کی طرف سے کوئی مصیبت آئے یا کوئی مصلحت پروردگار یا مشیت الہی اس کے سامنے آئے تو انسان سربا سجود ہو جائے، پروردگار میں تیری رضا پر راضی ہوں، جب تو خوشنود ہے تو میں بھی خوشنود ہوں، تو جس پر راضی ہے میں اس پر راضی ہوں۔ صاحب اختیار ہونے کے باوجود بھی سر کو جھکا دینا، اسی کا نام منزل صبر ہے۔ ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد۔ جہاں پر پورا انسان کو اختیار ہو اس کے باوجود بھی صبر کر لے۔ میں یہاں تک جو لایا ہوں آپ کے اذہان عالیہ کو، وہ اس لیے کہ جو سوالات آج نوجوان ہم سے پوچھتے ہیں اور لوگوں کے ذہنوں میں ایک سوال ہوتا ہے ائمہ طاہرین علیہم السلام کے سلسلے میں، وہ یہی نقطہ ہے۔ امیر المؤمنین ان کی ذات کس چیز کے اوپر ان کا اختیار نہیں ہے؟ امیر کائنات ہیں، امیر المؤمنین ہیں، پوری کائنات پروردگار عالم نے ان کے اختیار میں دے دی ہے۔ جس کے ایک چشم و ابرو کے اشارے سے سورج اپنا راستہ بدل دے، جس کے انگلی کے اشارے سے چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں، جو اس پورے زمین لیل و نہار کے اوپر اختیار رکھتا ہو، جو اپنی ٹھوکروں سے مردوں کو زندہ کر سکتا ہو، جو سنگلاخ وادیوں میں ٹھوکر مار کے چشمے ابال سکتا ہو، جو ہلتی ہوئی زمین کو حکم دے دے کہ ابو تراب کہہ رہا ہے ٹھہر جا اور وہ ٹھہر جائے، جس کا اتنا بڑا اختیار ہو، وہ اپنے سر پر ضربت کھائے اور اس کے بعد صبر کرے اور اپنے بیٹے کو یہ حکم دے کہ بیٹا یہ میرا قاتل ضرور ہے لیکن ایک انسان بھی ہے۔ ایسے موقع پر ہمیں ان ہستیوں کی قدر کرنی چاہیے۔ ہمیں دیکھنا ہے کہ خود امیر المؤمنین ان کی ذات، ان کی حیثیت، ان کی شخصیت کس مقام کے اوپر فائز ہیں۔ جناب صدیقہ طاہرہ سلام اللہ علیہا کی ذات، پیغمبر اکرم نے کتنی روایتیں ارشاد فرمائی ہیں صدیقہ طاہرہ کی فضیلت کے بارے میں، ان اللہ یرضا لرضا فاطمہ ویغضب لغضبها، کہ خدا راضی ہوتا ہے فاطمہ کی رضا سے، غضبناک ہوتا ہے فاطمہ کے غضبناک ہونے سے۔ یعنی محدود کر دیا ہے، منحصر کر دیا ہے کہ خدا کی رضا اگر حاصل کرنا ہے تو سیدہ کی رضا حاصل کرو، اگر سیدہ کو غضبناک کیا تو عذاب الہی سے تمہیں کوئی چیز محفوظ نہیں کر سکتی، بچا نہیں سکتی۔ یعنی جناب سیدہ طاہرہ وہ ذات، امیر المؤمنین وہ شخصیت، قطب عالم امکان، لیکن اس کے باوجود بھی ہم ان کی زندگی کے اوپر اگر نظر ڈالیں، امیر المؤمنین کے جو فضائل اور جو مناقب بیان کیے گئے ہیں تاریخوں میں، کتنے ایسے فضائل ہیں، کتنے ایسے مناقب ہیں کہ جو مورخین نے چھپائے ہیں، دشمنوں نے حسد اور جلن اور دشمنی اور عداوت کی بنا پر چھپایا، دوستوں نے خوف کی بنا پر چھپایا امیر المؤمنین کے فضائل۔ اور خود مولا نے فرمایا ہے اس چیز کو کہ ہماری ذات کو، ہماری حیثیت کو، ہماری شخصیت کو ہمارے دشمنوں نے ہم سے دشمنی اور بغض اور عداوت میں چھپایا ہے، اور ہمارے دوستوں نے خوف کی بنا پر۔ اس لیے کہ اگر ہمارے فضائل بیان کریں گے تو ان کا سب ختم کر دیا جائے، ان کا راز فاش ہو جائے گا، لیکن یہ سارے فضائل اور مناقب چھپانے کے باوجود بھی آج پورے کائنات میں اگر دیکھا جائے تو آل محمد کے کمالات کا جلوہ آج بھی کائنات کے ہر ذرے میں موجود ہے۔ ورنہ امیر المؤمنین کی جو ذات ہے، جو مولا کائنات کی جو شخصیت ہے، اگر ہم صرف وہ پانچ سال، ساڑھے چار سال یا چار سال نو مہینے کچھ دن جو امیر المؤمنین کی حکومت کا دور ہے اگر ہم اس کے اوپر غور کریں، 63 سال کی عمر ہے مولا علی کی، سن 11 ہجری سے لے کر کے سن 35 ہجری تک، یہ ایک دور ہے 25 سال کا دور، 28 سفر سن 11 ہجری سے لے کر کے اور سن 35 ہجری تک، یہ 25 سال، یہ 25 سال کا جو دور ہے اس میں مورخین نے جملہ لکھتے ہیں، اگرچہ اس کو بہت ہی سنبھل کے بولنے کی ضرورت ہوتی ہے، کہ امیر المؤمنین 25 سال تک خاموش رہے، سکوت کی زندگی بسر کیا ہے، نہیں کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ
امیر المؤمنین کی ذات، اہل بیت کی ذات وہ ہے کہ ہم دین کہیں یا علی کہیں دونوں ایک ہی بات ہے، علی کہیں یا مذہب کہیں، اسلام کہیں یا علی کہیں، جو علی ہے وہی مذہب ہے، جو مذہب ہے وہی دین ہے، جو دین ہے وہی حیدر ہیں، جو حیدر ہیں وہی زہرا ہیں، جو زہرا ہیں وہی رسول ہیں۔ یعنی یہ انہی شخصیتوں کے مجموعے اور انہی کی سیرت کا نام اسلام ہے اور دین ہے۔ اگر علی خاموش ہو گئے ہوتے تو دین خاموش ہو جاتا، اگر علی چپ ہو گئے ہوتے تو شریعت خاموش ہو گئی ہوتی۔ نہیں، ہمیں علی کی اس خاموشی کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہی علی ہیں کہ جنہوں نے جنگ بدر سے لے کر کے آخری مرحلے تک جن کی تلوار میدان میں چمکتی رہی اور کفار کو فنار کرتے رہے، وہی علی کہ جب اسلام کے اوپر وقت پڑا ہے تو ایک جگہ جب وقت پڑا تو تلوار چلائی، اور جب اسلام کو بچانے کے لیے خاموشی کی ضرورت پڑی ہے تو علی خاموش رہے، نہیں خاموش نہیں رہے۔ ادھر چمکتی ہوئی ذوالفقار بھی علی کے میدان میں دیکھی گئی، ادھر ذوالفقار خاموشی بھی علی کی دیکھی گئی۔ بالکل، یعنی جس طریقے سے انہوں نے تلوار کے ذریعے سے بچایا ہے اسی طریقے سے اپنی خاموشی کے ذریعے سے بچایا ہے۔ اور کس طریقے کی خاموشی؟ مصلحت، کہ تین دور طاغوت کے گزر گئے، مولا خاموش ہے، لیکن خاموش اس انداز سے کہ قرآن کو بچا لیا، قرآن کو تحریف سے بچا لیا، اسلام کے سارے قوانین اور احکام کو بچا لیا، سیرت نبی کو بچا لیا، سنت پیغمبر کو بچا لیا ہے، انبیاء کی ریاستوں کو بچا لیا ہے۔ اور یہی علی جب سن 35 ہجری میں مسند خلافت کے اوپر آتے ہیں تو آنے کے بعد جب حاکم شام نے مولا علی کے پاس خط لکھا ہے اور اس نے جنگ کی دعوت دی ہے تو 25 سال خاموش رہنے کے بعد مولا علی نے نہج البلاغہ میں وہ جملہ موجود ہے کہ جس میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ اے حاکم، حاکم شام، اے معاویہ، تو جنگ کی دعوت دیتا ہے، علی جنگ سے بیزار ہے، میں جنگ نہیں چاہتا ہوں، اگر تجھے جنگ کا زیادہ شوق ہے تو اپنی فوج کو واپس کر دے، میں اپنی فوج کو واپس کر دیتا ہوں، ہمیں مسلمانوں کو یا انسانوں کا گلا کاٹنے کا شوق نہیں ہے، اگر تجھے جنگ کا بہت زیادہ شوق ہے تو تو تنہا تلوار لے کر کے میرے مقابلے میں میدان میں آ جا، اور اتنا یاد رکھ کہ آج بھی میرے بازوؤں میں وہی طاقت ہے اور میرے نیام میں وہی تلوار ہے کہ جس سے میں نے تیرے نانا کو مارا، تیرے ماموں کو مارا، تیرے بھائی کو مارا ہے، میں جنگ نہیں چاہتا ہوں، میں اصلاح امت پیغمبر چاہتا ہوں۔ اور یہی سلسلہ دیکھیے، حسین ابن علی نے میدان کربلا میں جب قیام کیا ہے تو آپ نے بھی یہی کہا کہ اصیر بصیرت جدی و ابی و ان آمر بالمعروف و طلب الاصلاح فی امت جدی، کہ میں اپنے جد کی امت میں اصلاح کرنا چاہتا ہوں۔ علی ابن ابی طالب کی سیرت، یہ دنیا غلط سمجھتی ہے، نہیں میں دنیا کو نہ کہوں، اپنے کو کہوں کہ ہم نے علی کو محدود کر دیا ہے ایک فرقے سے، علی کسی فرقے کسی مذہب سے محدود نہیں ہے، منحصر نہیں ہے، علی کا پیغام آفاقی پیغام ہے، علی کا پیغام مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، انسانوں کے لیے ہے۔ اس لیے کہ نامہ مالک اشتر میں مولا علی کا وہ جملہ کہ اے مالک اشتر، تم جا رہے ہو جس سرزمین کے اوپر، اتنا یاد رکھنا کہ جب وہاں پہنچو گے جو تمہارے مقابلے میں جو افراد ہیں جن کے اوپر میں تم کو حاکم بنا کے بھیج رہا ہوں، اما اخ لک فی الدین او نذیر لک فی الخلق، اتنا یاد رکھنا کہ وہاں دو طریقے کے لوگ ہوں گے، کچھ وہ ہوں گے کہ جو دین میں تمہارے بھائی ہوں گے یا تمہارے جیسے انسان ہوں گے، لہذا تمہیں ظلم کرنے کا حق نہیں ہے۔ علی منادی توحید کا نام ہے، علی منادی عدالت کا نام ہے، یہی وجہ ہے کہ مولا علی کی شہادت کے بعد چاروں طرف جب شور اٹھا تھا تو لوگوں نے یہی کہا تھا کہ آج علی نہیں دنیا سے گئے ہیں، عدالت مر گئی ہے، عدالت ختم ہو گئی ہے، دشمنوں نے مولا علی کا قصیدہ پڑھا ہے، بس میں اس سے زیادہ نہیں لینا چاہتا ہوں۔ یہ ایام کہ جو شب ہائے قدر کے ایام ہیں، ایام شہادت امیر المؤمنین، جنگ جمل ہو یا جنگ صفین ہو یا جنگ نہروان ہو،
वो जौहर आपने दिखाए, कभी भी आपने अपनी कामयाबी का ऐलान नहीं किया कि मैं कामयाब हो गया हूं। भाई मौला अली की सबसे बड़ी कामयाबी तो वैसी वक्त है, आप ऐलान कर सकते थे जब खाने काबा में पैदा हुए। पूरी जिंदगी ये कह सकते थे कि मुझसे ज्यादा कामयाब कौन है कि दुनिया में न मुझसे पहले कोई काबे में पैदा हुआ है, न कयामत तक कोई पैदा होगा, सिर्फ मैं तन्हा हूं, और ये सबसे बड़ी कामयाबी है। लेकिन नहीं, इसकी तरफ इशारा नहीं किया। वाकई ज़ुलआशीरा में जानशीन पैगंबर बन गए 11 साल की उम्र में, उस वक्त भी आपने अपनी कामयाबी का ऐलान किया। मैदान गदीर में मौलाए कुल बन गए, उस वक्त भी अपनी कामयाबी का ऐलान किया। जंगे बद्र हो, खंदक हो, ओहद हो, खैबर हो, या दीगर मारके हों, खुद आपके जमाने के जो मारके हैं, हर मैदान में आपको फतह नसीब हुई, मगर आपने कभी ये नहीं किया कि मैं कामयाब हूं, बल्कि कामयाबी का ऐलान उस वक्त किया कि जब हालत सजदा में सर के ऊपर जरबत लगती है, तब आवाज देते हैं फुज़्तु व रब्बिल काबा। गौर करने की बात है, आपने रब काबा क्यों कहा? मस्जिद में मेहराब इबादत में सर पर जरबत लगी तो उस वक्त अपने पैदाइश की जगह को याद किया है कि मेरी पैदाइश खाने काबा में हुई है, मैं दुनिया से जा रहा हूं मेहराब इबादत में मस्जिद में, मेरी इब्तिदा को देखो, मेरी इंतहा को देखो। क्यों कामयाब है? खुश तो रब्बिल काबा, कि मैं रब काबा की कसम में कामयाब हो गया। शब जरबत कैसा आलम है ज़ादारो, वो मुसीबतें हैं, वो मसाइल हैं। कहते हैं अव्वल मजलूम आलम अली, सबसे पहले मजलूम मौला अली है इस दुनिया में। मौला अली एक मकाम पर फरमाते हैं कि मेरे लिए वो वक्त बहुत सख्त था कि जब रसूल का सर मेरे जानू और सीने के दरमियान में था और रसूल इस दुनिया से जा रहे थे। मैंने जब उस चीज को बर्दाश्त कर लिया है तो अब अली हर मुसीबत को बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। लेकिन एक मौका था अली का कि जब आपने ऐसा दर्दनाक मरसिया पढ़ा है, वो कब? जब कब्र जहरा को बराबर कर रहे थे तो आपने कहा था फअम्महुज़नी फसरमत वल्लैली फमुसाहल, ए फातिमा अब मेरा गम दायमी हो गया है, मेरी रातें अब नहीं कटने वाली। रसूल के बाद अली बहुत तन्हा हो गए थे, यहां तक कि खुद सिद्दीक़े ताहिरा ने यह पूछा था, क्या था मेरे वाली वारिस आका, मैंने ये सुना है कि लोग आपको सलाम नहीं कर रहे हैं। मौला अली ने सर को झुका लिया था, कहा था फातिमा ये तुमने कम सुना है, वक्त वो आ गया है मैं सलाम करता हूं तो लोग जवाब नहीं देते। कौन अली? जिसके दरवाजे पर असहाब और अंसार का मजमा रहा करता था। वो वक्त भी आया अली के ऊपर कि जब कुएं में सर डाल के और गिरिया कर रहे हैं और कुएं से राज उन्याज की बातें कर रहे हैं, फातिमा के बाद अली इतने तन्हा हो गए। बस आजादारो, माह रमजान की 18वीं शब गुजर रही है, गुजर गई। रवायतों में और तारीख में यह मिलता है कि उस शब बेटी ने अपने बाप को इफ्तार के ऊपर दावत दी थी। एक ही घर था, जो हजरात ज्यारत पर गए हैं उन्होंने ज्यारत की है, वो बेहतर जानते हैं, कूफे में मस्जिद कूफा के नजदीक जो मौला अली का घर है, उसी में जनाब ज़ैनब भी हैं, जनाब उम्म कुलसूम भी हैं, जनाब उम्मुल बनीन भी हैं, जनाब अबुल फज़ल अब्बास भी हैं, उनके भाई भी हैं, जनाब इमाम हसन मुज्तबा भी हैं, जनाब इमाम हुसैन शहीद करबला भी हैं। लेकिन बच्चों की ये ख्वाहिश है कि बाबा एक एक दिन आप हमारी तरफ से हमारे मेहमान हों, लिहाजा जनाब उम्म कुलसूम ने कहा बाबा आज आप हमारे मेहमान होंगे। मौला अली ने अपनी बेटी की दावत कबूल की, इफ्तार का वक्त आया। तारीख कहती है कि बेटी ने अपने बाप के लिए
दस्तरखान सजा दिया और उस पर गजाएं चुन दी। ज़रा तसव्वुर करें कि बेटियां जो अपने बाप को इतना चाहती हैं, जनाब उम्मे कुलसूम कितना खुश रही होंगी कि आज मेरा बाबा मेरा मेहमान है। दस्तरखान के ऊपर चंद गजाएं रखी, मौला की नजर पड़ी। मैं एक मरतबा हसरत से अपनी बेटी के चेहरे को देखा, कहा मेरी लाल क्या तूने कभी देखा है कि तेरे बाप ने एक वक्त में दो तीन गजाएं खाई हो, उस पर नमक भी था, उस पर खुरमे भी थे, खजूरें भी थी, उस पर दूध भी रखा हुआ था और रोटी भी थी। मैं एक मरतबा जनाब उम्मे कुलसूम ने चाहा कि नमक को हटा ले, मैं एक मरतबा मौला ने कहा नहीं मेरी लाल इस दूध के प्याले को हटा ले, आज तेरा बाप इसी नमक से इफ्तार करेगा। मां मुझे नहीं मालूम कि ये दूध इमाम ने क्यों हटवा दिया, ये राज तो उस वक्त खुला है कि जब दो दिन गुजर चुके हैं और कूफे के गली कूचों में यतीमा ने कूफा अरे अपने दरवाजे के ऊपर खाली कूजा लिए खड़े हुए हैं, जब राहगीर पूछा करते थे ए भाई बच्चों अरे तुम्हें इतनी रात हो गई तुम किसका इंतजार कर रहे हो, कूफे के हालात ठीक नहीं है, तो बच्चे यही कहा करते थे कि एक इंसान आया करता था हमें दूध दे के जाया करता था, हमारी माँ के लिए हमारे बहनों और घर वालों के लिए आजूका दे के जाया करता था, आज दो दिन हो गया वो मर्द से मर्द आया नहीं है। अजरकुम अल्लाह अरे मौला ने दूध का प्याला हटवा दिया, अरे नमक से इफ्तार किया। अब बेटी का बयान है कि मेरा बाबा कभी सहन खाना में आते हैं, आसमान की तरफ देखते हैं, फिर मुसल्ले इबादत के ऊपर जाते हैं, कभी तकबीर की आवाजें बुलंद करते हैं। मैं एक मरतबा बेटी से रहा न गया, बाप के सामने आके कहा बाबा जान आज आप इतने परेशान क्यों हैं। अली ने कहा मेरे लाल अरे ये तेरे बाप की आखिरी शब है, मैं अपने माबूद की बारगाह में जा रहा हूँ। हाय सुबह फजर फजर का वक्त आया, सुबह सादिक का वक्त आया, मौला ने दोष पर रिदा को डाला, दहलीज में कदम रखा, अरे जैसे ही निकलना चाहते हैं मुर्गाबियों ने बढ़ के दामन थाम लिया, ए मौला न जाइए, अरे बढ़ के जंजीरें दर लिपट गई, ए आका न जाइए। इमाम हसन को बुलाया, ए मेरे लाल अरे ये बेमुंह के जानवर हैं, बेजबान जानवर हैं, अगर इनके आजूके का इंतजाम हो सके तो ठीक, वरना इन्हें आजाद कर देना। और एक मर्तबा मस्जिद की तरफ गए, अरे मस्जिद कूफा में पहुंचे, नाफिले शब अदा किया, मुसल्ले इबादत पर पहुंचे, हाय अजादारो कयामत आ गई, हाय ओ खुदा किसी बेटी को अरे ऐसी आवाज न सुनाए, वो मंजर न दिखाए। मैं एक मर्तबा अरे इब्ने मुल्जिम की तलवार चली, अली का फर्क शिकाफता हुआ, जमीन कूफा को जलजला आया, मुनादी ने आवाज दी अला कुतला हुसला कुतला अलीयुन मुर्तदा कुतला इब्न अम्मल मुस्तफा तहद्दमत वल्लाह अरकान अलहुदा वंतसमत अलउरवत अलवुस्का। अरे अली कत्ल हो गए और कान हिदायत मुनहदिम हो गए, जमीन कूफा को जलजला आया, ज़ैनब का दिल दहलने लगा, इमाम हसन मस्जिद में आए, अरे हसनैन ने अपने बाप के फर्क शिकाफ्ता को देखा, मुसल्ले को खून में रंगीन देखा, गिलीन के ऊपर अरे जख्मी जिस्म को लिटाया, अरे घर की तरफ चले, चाहने वाले साथ साथ हैं। जब घर नजदीक आया तो एक मर्तबा अरे अली ने इशारे से कहा है मेरे लाल अरे मेरे चाहने वालों से कह दो कि यहाँ से चले जाए, इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटियां जब मुझे इस हालत में देखेंगी अरे बहन करेंगी ना महरमों के कानों तक ज़ैनब उम्मे कुलसूम की आवाज जाए। मैं कहूंगा मौला अरे ये संचालीस का कूफा है, 20 साल के बाद यही कूफा होगा, ज़ैनब बेमकलौ चादर होगी, मुनादी ने दादे रहा होगा, तमाशाइयों का मजमा होगा, हाज़ही ज़ैनब हाज़ही उम्मे कुलसूम अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिम फ़सयअलमुन अय्यन ज़लम अय्यमुन क़लबिन यन्क़लबुन। إلهي بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها. پروردگار ہمارے اس مختصر سے عزا کو قبول فرما. آمين.
हमारे वालिदैन और मोमिनीन के गुनाहों को बख्श दे। परवरदगार, ये वबा जो दुनिया में फैली हुई है इसका खात्मा फरमा। सारे मोमिनीन बंदगान खुदा को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। परवरदगार, जो बीमार हैं उनको शिफाए कामिल व आजला मरहमत फरमा। जो अस्पतालों में हैं परवरदगार, उन्हें जल्द से जल्द सेहतियाब फरमा। परवरदगार, जो बे औलाद हैं उनको साहिब औलाद फरमा। जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा। परचम कुफ्र को सरनिगुं फरमा, परचम इस्लाम को सरबुलंद फरमा। हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके जानिसारों में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता हरे के सम ते घटारन जो गम की छाई है। हरे के सम ते घटारन जो गम की छाई है। अली के दर्द में डूबी हुई खुदाई है। हरे किस्म ते घटारन जो गम की छाई है। माहे सयाम की उन नीसीवी को मस्जिद में, माहे सयाम की उन नीसीवी को मस्जिद जिद में, अली ने सजे दए खालिक में तेग खाई है। हरे किस्म ते घटारन जो गम की छाई है। सेतम ये ढाया है आले नबी पे ज़ालिम ने, सेतम ये ढाया है आले नबी पे ज़ालिम ने। दरे रसूल खुदा पर उदासी छाई है। हरे किस्म ते घटारन जो गम की छाई है। कहा ये ज़ैनबों कुल सुम ने मेरे बाबा, कहा ये ज़ैनबों कुल सुम ने मेरे बाबा। ये किसने सजदे में ज़र्बा तुम्हें लगाई है। हरे किस्म ते घटारन जो गम की छाई है।
जनाबे फिजा किया, खो से खूं बरसता है। जनाबे फिजा किया, खो से खूं बरसता है। सरप ना पी टिके रोती अली की जाई है। हरे किसम ते घटारन जो गम की छाई है। उड़ाओ खा के मौलाली की रहे लत है। उड़ाओ के मौलाली की रहे लत है। सदाए हातिफ़ ग़ैबी ने दी दुहाई है। हरे किसम ते घटारन जो गम की छाई है। उदास उदास है मस्जिद, उदास मिंबर है। उदास उदास है मस्जिद, उदास मिंबर है। खजा वसी रसूले खुदा को आई है। हरे किसम ते घटारन जो गम की छाई है। शहीद के सिकिया जिसको इब्ने मुल्जिम ने, शहीद कैसे किया जिसको इब्ने मुल्जिम ने। वली खुदा का रसूले खुदा का भाई है। हरे किसम ते घटारन जो गम की छाई है। अली के दर्द में डूबी हुई खुदाई।